अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पारा नंबर 5 सूरत अन-निसा आयत नंबर 71 रुकू नंबर 7। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीन आमनू खुज़ू हिज़्रकुम फ़न्फ़िरू सुबातिन अव इंफ़िरू जमीआ। ए लोगो जो ईमान लाए हो, अपने बचाव का सामान ले लो, चुनाचे तुम दोस्तों में निकलो या इकट्ठे ही निकल पड़ो। यहाँ पर हम देखते हैं कि जो खिज़र है या हज़र है, इसका जो माना है वो बचाव का है। जंग के लिए ज़रूरी नहीं कि हर मोमिन ही निकल खड़े हों। ये सूरत अत-तौबा में आता है। मोमिन होशियार, मामला फ़हम होता है। यहाँ पर ये आयत में ग़ज़वा उहद के बाद ग़ज़वा अहज़ाब से पहले जो ये आयत है ग़ज़वा उहद के बाद ग़ज़वा अहज़ाब से पहले नाज़िल हुई। उहद की शिकस्त के बाद इर्द गिर्द के कबाइल की जो हिम्मतें थी वो बुलंद हो गई थी और वो जो मुसलमान थे वो हर तरफ से खतरात में घिरे हुए थे। आए दिन ये पता चलता था कि फ़लाँ कबीले ने बगावत कर दी, फ़लाँ कबीले ने मुसलमान मुबल्लिगीन को मार डाला। इन हालात में मुसलमानों का जो कॉन्फिडेंस था वो बहुत ज़्यादा लूज़ हो रहा था और ये आयत उस मौके पर नाजिल हुई। यहाँ पर ईमान वालों को दीन और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दुश्मन के मुकाबले में अलर्ट रहने के लिए कहा जा रहा है कि तुम मुहतियात रहो, तुम चौकन्ने रहो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू खुज़ू हिज़्रकुम, ए लोगो जो ईमान लाए हो, अपने बचाव का सामान तैयार कर लो, जिनके ज़रिए दुश्मनों की चालों साजिशों को नाकाम बनाया जाए, इनकी कुव्वत को तोड़ा जाए। मसलन किला बंदियाँ और खंदक का इस्तेमाल, तीरंदाजी, घुड़सवारी सीखना, इन तमाम सनतों का इल्म हासिल करना जो दुश्मन के खिलाफ जंग में मदद देता है, वो उलूम सीखना जिसके ज़रिए दुश्मन के खारजी और दाखिली हालात और इनकी साजिशों से बाखबर रहा जा सके, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रास्ते में जिहाद के लिए निकलना। ये देखें, यहाँ पर हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानों को अलर्ट कर रहे हैं, जैसे कि हमने सूरत तौबा में अभी मैंने आपको बताया कि जंग के लिए ज़रूरी नहीं कि हर मोमिन ही निकले। देखें, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन निकले कि कोई इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में जिहाद करे और कोई इंसान इल्म, खुद भी इल्म में पुख्ता हो, खुद भी इल्म सीखे और दूसरों को भी वो इल्म सिखाए, तो ये भी एक बेहतरीन जिहाद है। देखिए, जैसे कि आप जानते हैं कि सूरत अन-निसा जो है वो मदीना में नाज़िल हुई और ग़ज़वा उहद के बाद तो मुसलमानों के वैसे ही हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए थे। मुसलमानों को चूँकि ग़ज़वा उहद में शिकस्त का सामना करना पड़ा था और आसपास के जितने भी यहूदी और मुनाफिकीन थे वो ज़्यादा पावरफुल हो गए थे और मुसलमानों को हर तरफ से जो ख़तरा था वो बहुत ज़्यादा था। और इसलिए, और जब किसी को ख़तरा होता है या कोई ये फील करता है कि मेरे ऊपर ख़तरा है या मैं वीक हूँ, तो उसका कॉन्फिडेंस ऑटोमेटिकली लूज़ होता है। ये एक नेचुरली अमल है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों के कॉन्फिडेंस को बहाल रखने के लिए मुसलमानों को कहा कि अकॉर्डिंग टू सिचुएशन अपने इंतज़ाम करो अपने बचाव का। फ़ाफ़िरू सुबातिन अव यफ़िरू जमीआ, चुनाचे तुम दोस्तों में निकलो या इकट्ठे ही निकल पड़ो। सुबातिन से मुराद दस्ते या सवारों की जमात, अव यफ़िरू जमीआ, चुनाचे तुम दोस्तों में निकलो यानी कि सब मिलकर निकलो। इस्लाम और मुसलमानों के वजूद के लिए जंग नागज़ीर थी क्योंकि इर्द गिर्द बेशुमार मुखालफतें थी जिसमें घेरे हुए थे मुसलमान। मदीना की इस्लामी रियासत के अंदर मुनाफिकीन और यहूदी मुसलमानों के खिलाफ गहरी साजिशें कर रहे थे। इसलिए हुक्म दिया जा रहा है कि छोटे दस्तों की शक्ल में निकलो या एक पूरी फौज की सूरत में निकलो। अकॉर्डिंग टू सिचुएशन आप लोग इस तरीके से निकले। यहाँ पर मुसलमानों को कुछ इंस्ट्रक्शन हदायत दी जा रही हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दुश्मन के मुकाबले में हर वक्त चौकन्ना रहना, एहतियात बरतना, पुरअमन तदबीरें और जंगी तैयारियों से अपने बचाव का इंतज़ाम करना और मिलजुल के कलेक्टिवली दुश्मनों का मुकाबला करना। आयत नंबर 72। वइन्न मिनकुम लमन लयुबत्तिअन्न फ़इन असाबतकुम मुसीबतुन क़ाल क़द अनअमल्लाहु अलैया इज़ लम अकुम माहुम शहीदा। और बिलाशुबा तुम में यकीनन वो भी हैं जो निकलने में ज़रूर ज़रूर देर लगाएंगे। चुनाचे अगर तुम्हें कोई मुसीबत आ पहुँचे तो कहेगा यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझ पर इनाम किया जबकि मैं इनके साथ मौजूद ना था।
لڑائی کے لیے نکلنے میں دیر لگانے سے مراد یہ ہے کہ جنگ کے لیے نکلنے میں نقصان کا اندیشہ نظر آئے تو عذر تلاش کرنا کہ دوسروں کی ہمت توڑنا، ایسی باتیں کرنا جس سے وہ خود بھی رکیں اور دوسروں کو بھی رکیں۔ یہ خطاب منافقین کے لیے ہے۔ جنگ کے دوران ان کا جو کردار ہوتا ہے اسے بے نقاب کیا جا رہا ہے۔ عبداللہ بن ابی نے غزوہ احد کے موقع پر لوگوں کو بھڑکایا تھا، منافقین کو ساتھ لے کر راستے سے واپس چلا گیا۔ اللہ رب العزت نے سورۃ توبہ آیت نمبر 50 میں فرمایا، ان تصبک حسنۃ تسؤہم وان تصبک مصیبۃ یقولوا قد اخذنا امرنا من قبل ویتولوا وہم فرحون۔ اگر آپ کو کوئی بھلائی پہنچے تو ان کو بری لگتی ہے، یعنی کہ اگر آپ کو کوئی فائدہ پہنچے تو ان کو بری لگتی ہے، کن کو؟ منافقین کو۔ اور اگر آپ کو کوئی مصیبت پہنچے تو کہتے ہیں کہ بلا شبہ ہم نے اپنے معاملے میں پہلے ہی احتیاط برت لی تھی، اور اس حال میں پلٹتے ہیں کہ وہ خوش ہوتے ہیں۔ یعنی کہ وہ کہتے ہیں اگر مسلمانوں کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو وہ کہتے ہیں شکر ہے اللہ کا، وہ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ شامل نہیں ہوئے، ہم نے پہلے ہی احتیاط برت لی ہے، اور اس حال اور وہ خوش ہوتے ہیں کہ اچھی بات ہے کہ مسلمانوں کو نقصان پہنچا ہے۔ تو یہاں پر اللہ رب العزت منافقین کے، یہودیوں کے ارادے جو ہیں ان کے بارے میں مسلمانوں کو الرٹ کر رہے ہیں۔ یہاں پر منافقین کی طرف اللہ رب العزت اشارہ دے رہے ہیں کہ جب مسلمانوں پر مشکل آتی ہے تو منافقین کہتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم جنگ میں ان کا ساتھ نہیں دیا، بلکہ ورنہ ہمیں بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ تو یہاں پر منافقین اس طرح کام نہیں آتے جس طرح ایک مخلص مومن کام آتا ہے۔ دیکھیں جب تمہارے اللہ رب العزت فرماتے ہیں دیکھو تمہارے اندر ایسے لوگ بھی موجود ہیں، جب تم پر کوئی تکلیف آتی ہے تو وہ خوش ہوتے ہیں۔ دین کے کاموں میں، نیکی کے کاموں میں دیر لگانا منافقت ہی علامت ہے۔ آپ اگر دیکھیں تو غزوہ احد کے اگلے ہی دن جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ جنگ کے لیے دوبارہ ریڈی ہوں، تو جو مومن لوگ تھے، جو اللہ رب العزت کو سچے دل سے ماننے والے لوگ تھے، باوجود اس کے کہ ان کے زخم سے وہ نڈھال تھے، برا حال تھا، وہ پھر بھی فل ریڈی ہو گئے تھے۔ تو اللہ رب العزت نے ان لوگوں کے بات بیان کی ہے کہ جو مخلص مومن ہے وہ فوراً کام آ جاتے ہیں، جبکہ منافقین بہانے بناتے ہیں، وہ خود بھی رکتے ہیں اور دوسروں کو بھی روکنے کی پوری کوشش کرتے ہیں کہ اب یہ نہ اس میں شریک ہو جنگ میں۔ یہاں پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ منافقین کا طرز عمل کچھ ایسا ہی تھا کہ جب نیکی جنگ کے وقت میں بلایا جاتا تو وہ ضرور ضرور سستی دکھاتے۔ تو بچا بچا کے نہ رکھی سے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ جو شکستہ ہو عزیز تر نگاہ آئینہ ساز میں۔ دیکھیں ہمیں اپنا بھی محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کون سے کاموں میں جلدی کرتے ہیں اور کون سے کاموں میں دیری کرتے ہیں۔ اگر ہم دنیا کے کاموں میں جلدی کرتے ہیں اور آخرت کے کاموں میں دیری کرتے ہیں تو یہی منافقت ہے، اور کون سی منافقت ہے؟ دیکھیں آپ اگر ہم دیکھیں کہ حضرت عمر حضرت حذیفہ کو قسم دے کر پوچھتے ہیں کہ بتاؤ کہ کہیں منافقین میں میرا نام تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں بول دیا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ کو منافقین کے بارے میں بتایا تھا۔ تو اس وقت دیکھیں حضرت عمر جو ہر لحاظ سے اسلام کے معاملے میں بہت کانشیس تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیورٹ تھے، جنہیں مانگ کے اسلام کے لیے لیا گیا تھا۔ تو دیکھیں ایک ان کا عالم یہ تھا کہ وہ ان سے پوچھ رہے ہیں، تو ہمیں اپنا بھی محاسبہ کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ ہم گھر کے کاموں کو بھی اسی طرح کرتے ہیں جس طرح کہ ہم دین کے کاموں کو کر رہے ہیں، ہم اپنا کام اسی طرح کر رہے ہیں جس طرح ہم دین کا کام کر رہے ہیں۔ اگر ہمارے اپنے کام میں اور دین کے کام میں فالٹ ہے تو اٹس مین یہ منافقت ہے۔ ہمیں اس کے بارے میں محاسبہ کرنا چاہیے، کولیکٹیولی دین کی خدمت کرنی چاہیے، دین کے لیے قربانی دینی چاہیے۔ دیکھیں جیسے ہم اندر سے ہوتے ہیں نا قدرتی طور پہ، ویسے ہی باہر چیزیں ہونے لگتی ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین کی سچی سمجھ نصیب فرمائے، اس پہ خود بھی عمل کرنے اور دین کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔